सुप्रीम कोर्ट का जो 12 जुलाई को फैसला आया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में, उस पर दो जजेस का इख्तलाफ था, जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब का और साथ जस्टिस नईम अख्तर अफगान साहब का। उनका इख्तलाफी नोट डिटेल्ड फैसले से पहले आ गया है और उसमें ये कहा गया है कि अक्सरियती फैसला जो ज़्यादा जजेस ने किया, 8 जजेस ने कहा था कि ये सीट्स मिलनी चाहिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, 11 जजेस ने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक सियासी जमात थी, एक सियासी जमात है, और 2 जजेस ने इख्तलाफ किया। उन्होंने कहा कि ये जो अक्सरियती फैसला था ख़ासतौर पर 8 जजेस का, उसमें कानून की बुनियादी दफ़ात को, इवन आईन पाकिस्तान को नज़रअंदाज किया गया है। PTI को उन्होंने कहा कि रिलीफ नहीं दिया जा सकता क्योंकि वो अदालत के सामने दरख्वास्त गुजार नहीं थी। इत्तफाक ये है कि मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान ने ये जो इख्तलाफी नोट है, यही एग्जैक्ट बात हुकूमत की तरफ से भी सामने आ रही है, यही आर्गूमेंट हुकूमत का भी है कि चूंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ डायरेक्टली दरख्वास्त गुजार नहीं थी, उनको सीट्स किस तरह से मिल जाएंगी। और फिर यह भी कहा गया कि तहरीक इंसाफ ने मखसूस नशिस्तों के हकदार होने का दावा नहीं किया और आइन के फलां आर्टिकल्स हैं उनकी खिलाफ वर्जी हो जाएगी। यहाँ पे इसमें 3 चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। वो ये है कि मुअज़्ज़ज़ इन दोनों जज साहिबान ने जिन्होंने इख्तलाफी नोट लिखा है, उन्होंने इस मामले को यकसर डिस्कस ही नहीं किया कि जो सुप्रीम कोर्ट का 13 जनवरी का बल्ले का निशान लेने वाला फैसला था, उसकी मिस इंटरप्रिटेशन की वजह से ये सब मामला हुआ था। इस नुक्ते को मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान मुकम्मल नज़रअंदाज कर गए। साथ ही साथ उन्होंने तमाम 80 मेंबरान नेशनल असम्बली को सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का कह दिया इस इख्तलाफी नोट के अंदर, जबकि 39 तो उनमें से वो हैं कि जिनको तहरीक इंसाफ का खुद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान कह चुका है। और फिर तीसरी बात उसके अंदर ये भी है कि आइन की तशरीह करना सिर्फ और सिर्फ सुप्रीम कोर्ट का काम है, ये और किसी इदारे का मैंडेट नहीं हो सकता, किसी और का ये प्रेरोगेटिव नहीं है, इवन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का भी नहीं है, चाहे वो आइनी इदारा है, लेकिन आइन की तशरीह सुप्रीम कोर्ट का काम है। खैर, इसके ऊपर तफसीली बात भी करेंगे। इमरान खान साहब ने आज जो सहाफ़ियों से मुलाकात की, जब जेल में केस की समाअत जारी थी, तो वहाँ पर उन्होंने कहा कि महमूद खान अचकज़ई को वो जो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान जो एक अलायंस है उसको हेड कर रहे हैं अचकज़ई साहब, तो उन्होंने कहा कि अचकज़ई साहब ने कहा कि मैं फ़ौज से डायरेक्ट बात नहीं करूंगा, ना उनके किसी नुमाइंदे से करूंगा, लिहाजा उनको चूंकि हमने बातचीत करने का मैंडेट दिया है तो वो करें बात बेशक, किससे भला, सियासी जमातों से, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, PMLN से। लेकिन साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि क्या बात करें ऐसी हुकूमत के साथ कि 4 हल्के सिर्फ अगर खुल गए, सिर्फ 4 हल्के अगर खुल गए तो हुकूमत तो घर जाती होगी, कैसे मुज़ाकरात करें उनके साथ, और वो भी क्यों करेंगे, ये बड़ा एक कॉमन सेंसिकल सा सवाल है। अच्छा, उसके अलावा कुछ डेवलपमेंट्स हैं भट्ट साहब, शेर अफजल मरवत साहब से रिलेटेड। मरवत साहब पार्टी के रुकन नहीं रहे हैं। मुझे एक और चीज़ उसमें बीच में याद आ गई कि कुछ अर्सा पहले पंजाब के पार्लिमानी लीडर के हवाले से गौहर खान साहब जो हैं, जो कि चेयरमैन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उन्होंने कहा था कि अभी फैसला नहीं हुआ कि किसको बनाएंगे। वो एक दो नाम भी चल रहे थे, आज अचानक वो हाफिज़ फरद साहब, वो यहाँ जमान पार्क होते थे, लाहौर से ही ताल्लुक है उनका सुना कि नोटिफाई हो गए। वो दुरुस्त कह रहे हैं बाजवा साहब। मेरी मिशाल यूसुफ ज़ई साहिबा हैं, वो बिशरा बीबी की तर्जुमान है, 2 अहम अफराद हैं PTI के, और मेरे जो सहाफ़ती ज़राए हैं उनके मुताबिक मैं आपको 3 चीज़ें पहले बताऊंगा। पहली बात तो ये है कि इस वक्त जो KPK हाउस में हो रहा है बाजवा साहब, मीटिंग हो रही हैं, 6 से 7 अफराद जो है वो मीटिंग कर रहे हैं और वही रेगुलर बेसिस पे खान साहब को मिलने जाते हैं, वही आकर जो बात समझ के आते हैं वो अपने अंदाज में बयान करते हैं। एक बात, अभी तक खान साहब ने जो मेरी इंफॉर्मेशन अफराद से मैंने इकट्ठी की है वो है, इमरान खान साहब ने शेख इम्तियाज साहब का नाम दिया था सदारत लाहौर के लिए, सुना था। अभी तक शेख इम्तियाज का नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ। एक बात, खान साहब चाहते हैं साउथ, वेस्ट, नॉर्थ और सेंट्रल रीजन, यानी पंजाब का कोई प्रेसिडेंट ना हो, इन चारों को सदूर अलहदा कर दी जाए। 2 बातें। तीसरी आखिरी बात, किबला मोहतरम बाजवा साहब, ये दोनों काम अभी तक तहाल नहीं हुए, जबकि पंजाब असेंबली में पार्लिमानी लीडर हाफिज फरद का नोटिफिकेशन जो है वो यूं चुटकियां बजा के आ गया सामने। क्यों आ गया भाई, यही तो मसला है। और मैं आपको ये दावा कर रहा हूं, खान साहब ने नहीं किया, मैं आपको दावा कर रहा हूं, ये खान साहब इस नोटिफिकेशन, और दूसरी जो आपने पहले बात की है, 2-3 बात, खान साहब तो 4 अफराद को पार्टी से फारग करने का हुक्म जारी कर चुके हैं। ही इज वन ऑफ देम, हाफिज फरद। सर जी 4 अफराद हैं,
حافظ فرد کو پارٹی سے پار کرنے کو میں یہ آپ کو کہہ رہا ہوں کہ پنجاب اسمبلی کی پارلیمانی لیڈر جو مقرر کیا ہے، جو نوٹیفیکیشن ہوا ہے، میں آپ کے لائیو چینل پہ یہ کہہ رہا ہوں کہ آنے والے دنوں میں یہ نوٹیفیکیشن جو ہے یہ بیل منڈیٹ چڑھتی مجھے نظر نہیں آ رہی۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ غور کریں تو آپ شیر افضل مروت کو دیکھ لیں، پارٹی کا چیئرمین اس وقت باجوہ صاحب کون ہے؟ عمران خان کی جگہ پر گوہر صاحب بھی ہے نا، تو گوہر صاحب نے بھی آج یہ فرما دیا ہے کہ جناب کیسے ان کو سنے بغیر آپ نے پارٹی سے نکال دیا، وہ ولایت گئے ہوئے تھے۔ اب سوال یہ ہے کہ اس وقت کچھ افراد کا پارٹی کو تتر بتر کرنے میں اہم کردار ہے، وہ افراد پارٹی کو جو ہے نا وہ خراب کر رہے ہیں۔ وہ کن کی بات کر رہے ہیں بھائی بات یہ ہے کہ عمران خان تک ہر بندے کی رسائی نہیں ہے۔ اچھا نہیں، خان صاحب اندر سے جو نام جاتے ہیں جن کو خان صاحب، اور یہ رول بھی یہی ہوتا ہے نا جیل کے اندر، وہ جن کو اپروو کرتے ہیں وہ اندر ملنے چلے جاتے ہیں۔ بالکل ملنے جاتے ہیں، جب وہ باہر آتے ہیں، یہی تو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ابھی تک پارٹی صدر کا ابھی تک فیصلہ نہیں ہوا، نوٹیفیکیشن جاری نہیں ہوا۔ پنجاب کا خان صاحب جو باتیں میرے انتہائی باعتماد، میں ان خاتون ہیں ان کا نام نہیں لینا چاہتا، ورنہ میں وہ بھی آپ کو کہہ سکتا ہوں، صاحب بتا سکتا ہوں ان کا نام بھی، لیکن سوال صرف یہ ہے کہ جو خان کو اس وقت افراد مس گائیڈ کر رہے ہیں ان میں کچھ پارٹی کے اہم عہدیدار بھی شامل ہیں۔ اچھا، اور یہی وہ افراد ہیں، کچھ اور بتا دیتے ہیں جا کے، آپ یہ کہہ رہے ہیں صورتحال کچھ اور ہوتی ہے، بتا کچھ اور دیتے ہیں۔ بالکل ٹھیک ہے، اندر سے کچھ سن کے آتے ہیں، باہر آ کے کچھ کہتے ہیں۔ یہی آج گوہر نے بھی بات کہی ہے کہ بھائی جان اس کو جو نکالا ہے سنے بغیر آپ نہیں نکال سکتے۔ کیسے نکال سکتے؟ شیر افضل مروت کو، یس، شیر افضل ویسے خان صاحب سے پوچھا گیا وہاں پہ جب یہ سوال، تو انہوں نے اس پہ خاموشی اختیار کی، انہوں نے کہا اس پہ کبھی پھر بعد میں بات کریں گے، یہ خان صاحب نے بھی کہا جیل میں جی۔ لیکن بٹ صاحب اس میں مدعا یہ ہے نا کہ دیکھیں ایک پارٹی چیئرمین پابند سلاسل ہو، نہ انہیں اس طرح کی کوئی فیسلٹی میسر ہے جس طرح کی نواز شریف صاحب کو تھی کہ ایک کیس کی پیشی سننے جا رہے ہیں، اس کے باہر نکل کے ساری پارٹی قطار در قطار ساتھ کھڑی ہوئی ہے، وہاں پہ وہ گفتگو بھی کر رہے ہیں، پھر اس کے بعد وہ گھر جا رہے ہیں۔ یہ معاملہ تو عمران خان صاحب کے ساتھ نہیں، ان کی تو تصویر تک دکھانے کا مطلب جیل کے اندر بھی یا جیل کے باہر بھی وہ نہیں ہے اجازت، یا ان کی وہ کیا بیان آتا کیا نہیں آتا، کنفیوژن تو اس سے پھیلے گی۔ حکومت یہیں سے پھیلتی ہیں جب مس انفارمیشن جب آپ کو پراپر انفارمیشن کہیں سے نہیں آتی۔ قبلہ محترم، اس وقت عمران خان پر کوئی رب کی رحمت ہے جو ابھی تک اس کی پاپولیرٹی اتنی ہے کہ وہ ابھی تک چل رہا ہے۔ یہ پارٹی کے افراد نے، او خدا کی قسم، لاکھوں افراد رل گئے، گھروں سے بے گھر ہو گئے، کاروبار تباہ ہو گیا، اور یہی حافظ فرد صاحب نے تو ٹکٹ نہیں دی ان کو، وہ ٹکٹوں کے لیے مسائل کرتے رہے۔ ابھی بھی خان یہ مانگ رہا ہے پارٹی کے عہدیداران سے کہ جنہوں نے مشاورت کی تھی، جنہوں نے سفارش کی تھی ٹکٹوں کے حوالے سے، اور وہ افراد جو باؤنس ہوئے ہیں ان کے پیچھے سپورٹر کون تھے، ان کا نام دینے والے کون تھے، ابھی تک خان کو لسٹ نہیں دی جا رہی۔ اصل رونا ہی یہ ہے اس وقت بھائی جان کہ اس وقت کچھ وکلا مقصد یہ ہے صاحب، مقصد یہ ہے، آپ کی بات بالکل درست ہوگی، لیکن یہ مت بھولیے کہ وکلا سے پہلے بھی کچھ لوگ ہیں جو پارٹی کو توڑنا اور تتر بتر کرنا چاہتے ہیں۔ میں آخری بات ایک فکرہ کہہ دوں، یہ وکلا کی جو آپ نے بات کی ہے، ایمانداری سے پھر میں ان وکلا کو بھی جانتا ہوں جو 50-50 ہزار روپے کے لیے ہفتہ مہینہ چلتے تھے، آج وہی وکلا جو ہے لینڈ کروزر گاڑیوں میں پھر رہے ہیں، اور یہ خان کا نام بیچ کر ہی وہ یہاں تک پہنچے ہیں، ان کا سودا وہ نہیں بکنا۔